आकाशवाणी छत्रपति संभाजी नगर गौस मुहियुद्दीन से इलाकाई खबरें सुनिए। पहले खास खबरों की सुर्खियां। नीट सवालिया पर्चा अफशा मामले में मरकजी हुकूमत और कौमी जांच एजेंसी रिपोर्ट पेश करें, अदालत आलिया का हुक्म। बरसात के पेश नज़र रियासत भर में ज़िले मिशनरी चौकन्ना रहे, वज़ीर आला की हिदायत। छत्रपति संभाजी नगर में वाक़े तैरानगाह की तौसी का काम अनकरीब शुरू किया जाएगा, रुकन पार्लिमान डॉक्टर भागवत कराड़। और रियासत के बेशतर इलाकों में ज़ोरदार बारिश, मुंबई और कोकन में आज मूसलाधार बारिश का इम्कान। अब खबरें तफसील से। अदालत आलिया ने नीट सवालिया पर्चा अफशा मामले में मरकजी हुकूमत और कौमी जांच एजेंसी NTA को रिपोर्ट पेश करने का हुक्म दिया है। इस मामले की गुज़िश्ता रोज़ हुई सुनवाई में अदालत ने ये हुक्म दिया। अदालत ने ये रिपोर्ट पेश करने के लिए कल शाम 5 बजे तक का वक्त दिया है। इसी तरह मरकजी तहकीकाती इदारे CBI को भी अपनी कारकर्दगी पर मबनी रिपोर्ट पेश करने को कहा गया है। अदालत ने कहा कि इम्तिहान की अजमत के साथ समझौता होता नजर आने पर इम्तिहान मनसूख करना ही आखिरी हल है। दोबारा इम्तिहान की हिदायत देने से कबल इस बात का सुराग लगाना ज़रूरी है कि सवालिया पर्चा कहाँ से अफशा हुआ था। इस मामले की अगली समाअत परसों जुमेरात के रोज़ की जाएगी। नीट सवालिया पर्चा अफशा मामले में मुलजिम संजय जाधव को 14 दिनों तक अदालती तहवील में रखने का हुक्म दिया गया है। जाधव की CBI तहवील की मुद्दत कल ख़त्म हो गई थी, जिसके बाद उसे लातूर की अदालत में पेश किया गया था। इसी दौरान नीट सवालिया पर्चा अफशा मामले में दिल्ली के गंगाधर नामी मुलजिम को आंध्र प्रदेश से गिरफ्तार किया गया है। CBI का दस्ता उसे लातूर लेकर जाएगा। ईरन्ना कोंगुलवार नामी मुलजिम हुनूज फरार है। CBI उसे तलाश कर रही है। रियासत भर में हिट एंड रन के हादसात में किसी का भी लिहाज किए बगैर सख्त कार्रवाई की जाए, वज़ीर आला एकनाथ शिंदे ने यह हिदायत दी है। उन्होंने कहा कि आम शहरियान हमारे लिए निहायत ख़ास हैं। उन्होंने पुलिस इंतज़ामिया को हिदायत दी कि हिट एंड रन के मामलात निहायत संजीदगी से हल किए जाएं और मुतासिरीन को इंसाफ दिलाया जाए। रियासत के बेशतर इलाकों में हो रही बारिश को मद्देनज़र रखते हुए ज़िला सतही मिशनरी चौकन्ना रहें, वज़ीर आला एकनाथ शिंदे ने यह हिदायत दी है। बारिश के सबब रियासत में मौजूदा सूरत हाल का जायज़ा लेने के मकसद से कल मंत्रालय के कंट्रोल रूम का दौरा करने के बाद वो इजहार ख्याल कर रहे थे। वज़ीर आला ने बताया कि बारिश के पानी की निकासी के लिए मुंबई म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की जानिब से किए गए होल्डिंग पॉन्ड्स और माइक्रो टनलिंग जैसे इक़दाम के सबब इस साल कहीं भी पानी जमा नहीं हो रहा है। इसी दौरान महाराष्ट्र कांग्रेस कमेटी के सदर नाना पटोले ने कहा है कि वज़ीर आला अपनी नाकामी का जिम्मेदार बारिश को ठहरा रहे हैं। वो कल मुंबई में ज़राए अबलाग से इजहार ख्याल कर रहे थे। उन्होंने कहा कि रियासत के बेशतर इलाकों में बारिश न होने की वजह से दोबारा तुख्म रेजी की नौबत आ गई है। कई देहातों में पानी और चारे की किल्लत का मसला संगीन नौयत इख्तियार कर रहा है। ऐसे हालात में रियासती हुकूमत अहकामात देती है, लेकिन इंतज़ामिया कोई काम करता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। जनाब नाना पटोले ने सवाल उठाया कि आखिर हुकूमत इस जानिब कब तवज्जो देगी। गवर्नर रमेश बैस ने कहा है कि भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर की कायम करदा पीपल्स एजुकेशन सोसाइटी ने गुज़िश्ता 8 दहाइयों के दौरान पसमानदा तबक़ात से ताल्लुक़ रखने वाले मुतअद्दिद तलबा को तालीम के ज़ेवर से आरास्ता करके खुद कफ़ील बनाया है। पीपल्स एजुकेशन सोसाइटी का 79वां यौम तासीस कल मुंबई में गवर्नर रमेश बैस की मौजूदगी में मनाया गया। इस मौके पर वो इजहार ख्याल कर रहे थे। इस तकरीब में मरकज़ी वज़ीर बराए समाजी इंसाफ नीज़ मज़कूरा तालीमी इदारे के सदर नशीन रामदास आठवले समेत कई सरकर्दा शख्सियात भी मौजूद थीं। ये खबरें आकाशवाणी छत्रपति संभाजी नगर से नशर की जा रही हैं। छत्रपति संभाजी नगर शहर में वाक़े तैरानगाह की तौसी का काम अनकरीब शुरू किया जाएगा, रुकन पार्लिमान डॉक्टर भागवत कराड़ ने ये बात कही है। वो कल हवाई अड्डे की तौसी के खुसूस में मुनक़्क़दा मीटिंग के बाद सहाफ़ियों से इजहार ख्याल कर रहे थे। उन्होंने बताया कि हवाई अड्डे की तौसी के लिए
139 ایکڑ زمین تحویل میں لی جائے گی، جس کے بعد یہاں سے ایئر رشیا کی فضائی خدمات بھی شروع ہو جائے گی۔ اس موقع پر جناب کراڈ نے مزید بتایا کہ چھترپتی سمبھاجی نگر کو پینے کا بہترین پانی فراہم کرنے کے لیے متوازی پائپ لائن کے ذمہ دار افسران کو ضروری ہدایات دی گئی ہے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ اب تک 32 کلومیٹر طویل پائپ لائن ڈال دی گئی ہے۔ ریاست کے بیشتر علاقوں میں کل زوردار بارش ہوئی۔ ممبئی میں ہوئی موسلادھار بارش کی وجہ سے معمولات زندگی درہم برہم ہو گئے ہیں۔ مضافاتی ٹرینوں کے ساتھ ساتھ وسطی ریلوے کی طویل سفر کرنے والی ٹرینیں بھی تاخیر سے چل رہی ہے۔ کولہاپور ضلع میں بارش کا زور ہنوز قائم ہے، جس کے نتیجے میں پنچ گنگا ندی میں طغیانی آئی ہوئی ہے۔ کولہاپور بازار بھوگاؤں راجاپور ریاستی شاہراہ بند ہو گئی ہے۔ تھانے، وسئی، مہاڑ، چپلون، کولہاپور، سانگلی، ساتارا اور سندھو درگ میں نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ فورس کے دستے تعینات کیے گئے ہیں۔ رائے گڑھ ضلع میں بھی زوردار بارش ہو رہی ہے۔ رائے گڑھ قلعے کے اطراف طوفانی بارش جاری ہونے کی وجہ سے قلعہ بند کر دیا گیا ہے۔ اسی طرح رتنا گیری اور سندھو درگ ضلع میں بھی موسلادھار بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ اسی دوران پونا کے دفتر موسمیات کی اطلاع کے مطابق اگلے 2 دنوں میں کوکن کے بیشتر علاقوں میں زوردار بارش ہونے کا امکان ہے۔ اسی طرح وسطی مہاراشٹر اور مراٹھواڑے کے کئی حصوں میں بھی اچھی بارش ہونے کی امید ہے۔ سقوط حیدرآباد کے محقق نیز بقائے مویشیان کے ریاستی کمشنر کوستب دیوے گاونکر نے کہا ہے کہ مراٹھواڑے میں نئے دور کا آغاز کرنے کے لیے مزید اقدام کرنے کی ضرورت ہے۔ ادب اور ثقافت کے ریاستی بورڈ کے رکن دھننجے گڈسورکر کی کھڑاڑلیا شرنکھلا نامی کتاب کا اجرا جناب کوستب دیوے گاونکر کے ہاتھوں پونا میں کیا گیا۔ اس موقع پر وہ اظہار خیال کر رہے تھے۔ انہوں نے مزید کہا کہ جاگیردارانہ نظام کا خاتمہ اور آزادی میں تاخیر کے باعث مراٹھواڑہ پیچھے رہ گیا ہے۔ مراٹھا ریزرویشن سے متعلق عوامی بیداری میں اضافہ کرنے کے مقصد سے ناندیڑ میں کل امن ریلی نکالی گئی تھی۔ اس ریلی میں مراٹھا برادران کثیر تعداد میں شامل تھے۔ اس موقع پر مراٹھا ریزرویشن کے لیے آندولن کر رہے منوج جرانگے پاٹل کی موجودگی میں جلسہ عام کا بھی اہتمام کیا گیا تھا۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ مراٹھا ریزرویشن کی جد و جہد OBC سے ریزرویشن لیے بغیر ختم نہیں ہوگی۔ اسی دوران جرانگے پاٹل کی موجودگی میں آج لاتور میں بھی امن ریلی نکالی جائے گی، ساتھ ہی جلسہ عام کا بھی انعقاد کیا جائے گا۔ اسی پس منظر میں لاتور شہر میں کل موٹر سائیکل ریلی نکالی گئی تھی۔ پربھنی ضلع میں دھنگر سماج کے خانہ بدوش طبقے سے تعلق رکھنے والے طلبہ کے سرپرستوں کی جانب سے تعلیمی سال 2024-25 کے لیے انگریزی میڈیم کے رہائشی اسکولوں میں داخلہ دینے کے لیے 14 جولائی تک درخواستیں طلب کی گئی ہیں۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر گیتا گٹھے نے مستحق سرپرستوں سے درخواستیں دینے کی اپیل کی ہے۔ وزیر اعلیٰ میری لاڈلی بہن یوجنا سے متعلق معلومات دینے کے مقصد سے ہنگولی ضلع کے سینگاؤں میں کل خواتین کا میلہ لگایا گیا تھا۔ اس موقع پر بھارتیہ جنتا پارٹی کی رہنما چترا واگھ نے خواتین کی رہنمائی کی۔ بیڑ اور لاتور ضلع کلکٹر دفاتر نے شہریان کے لیے شعبہ سماجی انصاف اور شعبہ امداد کی جانب سے بزرگ شہریان کے لیے شروع کی جا رہی مکھیہ منتری ویوشری یوجنا سے مستفیض ہونے کی اپیل کی ہے۔ پربھنی شہر اور دیہی علاقوں کے ساکنان سے بھی خصوصی امداد یوجنا کے تحت مختلف سرکاری اسکیمات سے فائدہ اٹھانے کے لیے اگلے 15 دن میں درخواست جمع کرنے کی اپیل تحصیلدار ڈاکٹر سندیپ راجپورے نے کی ہے۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ نیٹ سوالیہ پرچہ افشاں معاملے میں مرکزی حکومت اور قومی جانچ ایجنسی رپورٹ پیش کریں، عدالت عالیہ کا حکم۔ برسات کے پیش نظر ریاست بھر میں ضلعی مشنری چوکن نہ رہے، وزیر اعلیٰ کی ہدایت۔ اور ریاست کے بیشتر علاقوں میں زوردار بارش، ممبئی اور کوکن میں آج موسلادھار بارش کا امکان۔ علاقائی خبریں ختم ہوئیں۔